बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल टॉक के साथ हामिद मीर आपकी खिदमत में हाजिर है। हुकूमत और अदलिया के दरमियान मामलात अब एक नए मरहले में दाखिल हो रहे हैं। 4 नवंबर को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी ने सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की नई सदर आसमा जहांगीर साहबा को और पुराने सदर जनाब काजी अनवर साहब को उनके ओहदेदारों समेत अपने पास एक टी पार्टी पे बुलाया है और इसके बाद 6 नवंबर को नए जुडिशल कमीशन का इजलास होने वाला है। ये जो जुडिशल कमीशन है इसमें कुछ अरकान की नामजदगी पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया जा रहा है। खास तौर पे इस जुडिशल कमीशन में मुस्लिम लीग कायद-ए-आज़म के एक सेनेटर जनाब खालिद रांझा साहब की नामजदगी पर बहुत शदीद एतराज़ात किए जा रहे हैं। खालिद रांझा साहब वही हैं कि जब परवेज मुशर्रफ के दौर में जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी को उनके ओहदे से हटाया गया और उन पर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में एक रेफरेंस दायर किया गया तो खालिद रांझा साहब परवेज मुशर्रफ साहब की तरफ से बतौर वकील पेश होते थे और अली अहमद कुर्द और एतजाज हसन और उनके साथी जो हैं वो चीफ जस्टिस की तरफ से पेश होते थे। और अब कुछ लोगों का ये ख्याल है कि पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने काफ लीग के एक सेनेटर को इस जुडिशल कमीशन का सिर्फ इसलिए रुकन नामजद किया है ताकि आने वाले दिनों में अदलिया के लिए मसाइल पैदा किए जा सकें। असल मामला क्या है? क्या हुकूमत बदस्तूर अदलिया के साथ मुहाजराई की पॉलिसी पर कायम है और आने वाले दिनों में क्या पीपल्स पार्टी काफ लीग के साथ मिलकर अदलिया के खिलाफ कोई बड़ा मुहाज कायम करना चाहती है? इस पर आज हम गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जस्टिस रिटायर्ड तारिक महमूद साहब, सुप्रीम कोर्ट बार के साबिक सदर हैं, और उनके साथ मौजूद हैं जनाब हाफिज ऐसे रहमान साहब जो कि सीनियर लॉयर हैं और साबिक डिप्टी अटॉर्नी जनरल हैं। हमारे साथ लाहौर में मौजूद हैं सुप्रीम कोर्ट बार के हालिया इलेक्शन में उम्मीदवार थे अहमद अवैस साहब, और कोयटा में हमारे साथ मौजूद हैं सुप्रीम कोर्ट बार के साबिक सदर जनाब अली अहमद कुर्द साहब। सबसे पहले मैं गुफ्तगू का आगाज करूंगा तारिक साहब आपसे। ये बताइए कि ये जो खालिद रांझा साहब की नामजदगी हुई है जुडिशल कमीशन में, ये उन लोगों ने नामजदगी की है जो आसमा जहांगीर साहबा की सपोर्ट कर रहे थे, तो इससे क्या ये तासुर दुरुस्त है कि आसमा जहांगीर साहबा भी खालिद रांझा साहब की नामजदगी में शामिल हैं? नहीं, देखिए, आसमा जहांगीर का पाकिस्तान बार काउंसिल के उन लोगों से इस मामले में कोई ताल्लुक नहीं। देखिए, आसमा जहांगीर का इलेक्शन तो 2 दिन पहले हुआ है, अभी तो उन्होंने टेक ओवर भी नहीं किया, और वो जो पाकिस्तान बार काउंसिल जितने मेंबरान है वो तो ऑलरेडी धड़ी बंदी वहां पर मौजूद थी। और देखिए, अगर मिसाल के तौर पर उससे कोई ताल्लुक होता तो मैंने तो इस पर एक बड़ी सख्त पोजीशन ली है, और उसकी एक बुनियादी वजह बता दूं। देखिए, मैं लोगों को बताना चाहता हूं कि ये जो 175 में जो प्रोविजन है ना इस बारे में, ये ऐसी नहीं थी। ओरिजिनल आइडिया ये था कि जो वाइस चेयरमैन ऑफ पाकिस्तान बार काउंसिल और प्रोविंशियल बार काउंसिल के वाइस चेयरमैन जो है उन्होंने इनका नंबर होना था। मुझसे रजा रुबानी साहब ने इस बारे में डिस्कस किया, तो मैंने उनसे कहा जनाब बात यह है कि अगर आपने वकीलों की नुमाइंदगी जरूर रखनी है तो आप वाइस चेयरमैन को न रखें, आप इसका स्कोप बढ़ा दें, और ये अगर इन इदारों के जरिए किसी ऐसी शख्सियत का नाम वो ये खुद प्रपोज करके भेजें जिसके बारे में कोई डाउट ना हो। लेकिन इस मामले में जो सबसे बड़ी बदकिस्मती, सिर्फ यहां पर पाकिस्तान बार काउंसिल की बात ना करें, बलूचिस्तान बार काउंसिल हो या अपना सिंध बार काउंसिल हो या पंजाब बार काउंसिल, फ्रंटियर की अभी पख्तूनख्वा की अभी होनी है, इन सब ने अपने ही एक मेंबर को आगे भिजवा दिया है। ये एक आइन की बिल्कुल मंशा नहीं थी, ये उसका जहन नहीं था। होना यह चाहिए था मेरी नजर में कि किसी ऐसे आदमी को पाकिस्तान बार काउंसिल का मेंबर भी हो। मुतनाजा हैं? नहीं, मुतनाजा नहीं, लेकिन मैं कह रहा हूं इनका एक ग्रोह से ताल्लुक है, वो पॉलिटिक्स में है और वो जो है इलेक्शन लड़ते रहते हैं, तो हो सकता है वहां पर जब नाम आए तो वो शायद किसी न किसी हद तक अपने बायस को छुपा रहे थे। मैं कहता हूं 100% ऐसा आदमी होता जो एक प्रोफेशनल होता, जिस पर सब पर इत्मीनान होता और वहां पर असर्ट भी करता, और जब सामने नाम आते तो वो अगर उसका बायस जाती तौर पर कोई ना होता। लाहौर में बात करते हैं जी अहमद अवैस साहब से। अस्सलाम वालेकुम अहमद अवैस साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। अहमद अवैस साहब, ये बताइएगा कि ये जो डॉक्टर खालिद रांझा साहब को जुडिशल कमीशन का मेंबर बनाया गया है, यानी कि ये जजेस का इंतखाब करेंगे, लेकिन बतौर जज भी ये मुतनाज़ा थे और फिर ये इनका ताल्लुक एक सियासी पार्टी से है। आपके ख्याल में इनकी नामजदगी के पीछे क्या मकासद हैं? देखिए, मैं तो समझता हूं कि ये कोई नेक मकासद नहीं है इनकी नामजदगी, क्योंकि डॉक्टर खालिद रांझा जो थे ये कंफर्म जज नहीं हुए थे, और इनके ना कंफर्म होने की वजह जो थी वो इनके ऊपर चार्ज ऑफ करप्शन थे उस वक्त भी। फिर उसके बाद जब चीफ जस्टिस साहब का सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में शुरू हुआ, उनका वो ट्रायल शुरू हुआ, और उसके बाद वो केस लार्जर बेंच फुल कोर्ट के पास भी आया, तो ये परवेज मुशर्रफ की तरफ से जो उनके खिलाफ काउंसिल ये मुकर्रर हुए थे।
ایسے شخص کو جوڈیشل کمیشن میں بٹھانا اس کا مطلب ہے کہ یہ ایک نیا تنازع کھڑا کرنا چاہتے ہیں، ایک ایسی صورتحال پیدا کرنا چاہتے ہیں جہاں پہ یہ جوڈیشل کمیشن کو بھی امبیرس کریں گے اور ایک کنفرنٹیشن کی ایک نئی راہ نکلے گی اس طریقے سے، کیونکہ ایک نان کنٹروورشل آدمی اور ایک ایسا آدمی ہونا چاہیے تھا کہ جو اپنے اسٹیچر کے لحاظ سے ایکسیپٹیبل ہو ہر کسی کو، جیسے فخر الدین جی ابراہیم تھے، اور بلا شبہ ایک ایسی شخصیت ہیں کہ اچھا آپ فخر الدین جی ابراہیم صاحب کو بالکل غیر متنازع سمجھتے ہیں؟ صاحب اس لحاظ سے مطلب ہے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وہ اس لحاظ سے کہ یہاں پہ اگر ان کا کمیشن میں ان کو ممبر بنایا جاتا تو وہ ان کی امپارشیلٹی اپنے آپ کو ڈسپیشنیٹ ہو کے باوجود اس معاملے کو لے کے باوجود اس حقیقت کے کہ فخر الدین جی ابراہیم صاحب نے سب سے پہلے آسما جہانگیر کی حمایت کا اعلان کیا آپ کے مقابلے پہ، جی ہاں مجھے انہوں نے اپوز کیا، لیکن میں تو بات کرتا ہوں، میں تو بالکل آپ کے سامنے ڈسپیشنیٹ ہو کے یہ بات کر رہا ہوں، بالکل ڈس ریگارڈنگ دی فیکٹ کہ انہوں نے اس الیکشن میں ان کا کیا رول تھا، لیکن ایک لارجر انٹرسٹ کو سامنے رکھتے ہوئے نیشنل لیول کے اوپر، اور یہ ایک اتنا سینسٹیو ایشو ہے، تو جب کمپیئر کریں کہ کون کون کینڈیڈیٹ اس کے لیے جو ہیں وہ تھے اور ان میں سے کس کو چننا تھا، تو بلا شبہ میں یہ کہوں گا کہ فخر الدین جی ابراہیم جو تھے وہ ایک اسٹیچر کے لحاظ سے اور اپنے کردار کے لحاظ سے، لیکن احمد اویس صاحب کیا یہ مناسب نہ ہوتا کہ فخر الدین جی ابراہیم صاحب کا نام پرپوز کرنے سے پہلے ان کی کنسنٹ لے لی جاتی؟ ان کو تو پتہ ہی نہیں تھا کہ ان کا نام پرپوز کیا جا رہا ہے۔ جی ہاں، یہ مجھے صحیح طرح معلوم نہیں ہے کہ ان سے کنسنٹ لی گئی یا نہیں لی گئی، لیکن بات یہ ہے کہ جس طریقے سے اگر ان کا نام جو ہے چاہیے تو یہ تھا کہ ان کا جو اسٹیچر تھا کوئی کمپیریزن نہیں تھا ڈاکٹر خالد رانجھا سے، ان کو پوچھ لیا جاتا اور میرے خیال میں انہی کا نام اگر پرپوز کیا جاتا، اور اگر اس طرح سے ان کا آپس میں ان کا انتخاب ہونا تھا تو بہتر یہ تھا کہ پھر وہ ان کا نام تجویز ہی نہ کیا جاتا کہ ان کو اس طریقے سے ان کا جو ہے وہ فگر آؤٹ کیا گیا ان کو۔ جی ایسے رحمان صاحب، آپ اتفاق کریں گے احمد اویس صاحب سے کہ خالد رانجھا صاحب کو جوڈیشل کمیشن کا ممبر بنانا کسی نیک مقصد کے تحت نہیں کیا گیا؟ حامد میر صاحب، میں انتہائی معذرت کے ساتھ احمد اویس صاحب کی برائے سے متفق نہیں ہوں، اور جو طارق صاحب نے بات کہی ہے میں اس سے تھوڑا سا اختلاف کروں گا۔ بات یہ ہے کہ ہم سب بات جو کر رہے ہیں اور جو ہماری بحث کا ایک بیسک ہے وہ ایک مفروضہ ہے، یہ سب بات ہم مفروضوں کی بنیاد پر کر رہے ہیں، اور کسی کے متعلق یہ بات کرنا ہے کہ وہ اس پارٹی سے تعلق رکھتا تھا یا دوسرے گروپ سے تعلق رکھتا تھا، میں سمجھتا ہوں کہ اس میں کوئی ایسی حقیقت نہیں ہے۔ پاکستان بار کونسل وکلاء کا ایک نمائندہ ادارہ ہے، اور تمام پاکستان کے وکلاء کا اس پر اعتماد ہے، خواہ وہ کسی پارٹی سے تعلق رکھتے ہوں۔ وکلاء جب اس وقت بار میں ہوتے ہیں اس میں پارٹی بازی نہیں ہے، وہ اپنے ادارے کی حیثیت سے سوچتے ہیں۔ کوئی وکیل بھی ایسا نہیں ہے جس کی کسی کے ساتھ منسلک نہ ہو یا کسی کے ساتھ ہمدردیاں نہ ہو، ضرور کسی نہ کے ساتھ پالیٹکس میں ہوتی ہیں، اور یہ ورلڈ اوور ہے، لیکن جب بار کے متعلق سوچتے ہیں تو پھر بار کا ہی سوچتے ہیں۔ تو پاکستان بار کونسل نے اگر ایک نمائندہ حیثیت میں اپنے ایک شخص کی نامزدگی کی ہے اور میجورٹی ووٹ سے کی ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم سمجھتے ہیں کہ ڈیموکریٹک پروسیس میں میجورٹی کو ہمیں ایک تقدس دینا چاہیے تو میجورٹی کو یہاں نہیں، لیکن جوڈیشل کمیشن میں چیف جسٹس کے سامنے آپ ایک ایسے شخص کو بٹھا دیں گے جو پرویز مشرف صاحب کی وکالت کرتے رہے، جو پرویز مشرف صاحب کے استعفے سے چند دن پہلے تک کہہ رہے تھے اس کو نکال کے دکھاؤ۔ لیکن سوال یہ ہے کہ ابھی